बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज की वीडियो में हम आपको लीबिया के सदर मुअम्मर मोहम्मद अबू मनियार अल क़ज़ाफ़ी के मुतल्लिक कुछ ऐसी मालूमात देने की कोशिश करेंगे जो यकीनन आपको किसी ने ना दी होंगी। नाज़रीन, अगर ये शख्स आज ज़िंदा होता तो शायद मुसलमानों की पहचान ही कुछ और होती। उन्होंने 1969 से लेकर 2011 तक लीबिया में हुकूमत की और 20 अक्टूबर 2011 को उन्हें अमेरिका ने 5th जनरेशन वार का हथियार इस्तेमाल करके शहीद करवा दिया। लेकिन इन्हें क्यों शहीद किया गया हम आज की वीडियो में बताएंगे। लेकिन सबसे पहले हम आपको उन कवानीन के बारे में बताएंगे जो मुअम्मर क़ज़ाफ़ी ने अपनी हुकूमत में कायम किए थे। लेकिन मज़ीद आगे बढ़ने से पहले हमारे चैनल न्यूज़ वर्ल्ड को सब्सक्राइब कर लें ताकि इसी तरह की मालूमाती वीडियोज़ आपको वक्तन फ़वक्तन मिलती रहें। तो चलते हैं वीडियो की तरफ। नाज़रीन, लीबिया में बिजली मुफ्त थी। पूरे लीबिया में कहीं भी बिजली का बिल नहीं भेजा जाता था, सूद पर कर्ज नहीं दिया जाता था, तमाम तर बैंक लीबिया की मिल्कियत थे और 0% शरह सूद पर शहरियों को कर्ज दिया जाता था। अपना घर लीबिया में इंसान का बुनियादी हक समझा जाता था और इसके लिए शहरियों को मुकम्मल माली इमदाद फराहम की जाती थी। तमाम नए शादीशुदा जोड़ों को अपना घर बनाने की मद में हुकूमत $50,000 बिल्कुल मुफ्त फराहम करती थी। पढ़ाई और इलाज की सहूलतें लीबिया के तमाम शहरियों को बिना पैसों के हासिल थीं। क़ज़ाफ़ी से पहले 25% लोग पढ़े लिखे थे, जबकि आज लीबिया की शरह तलीम 83% है। किसानों को ज़रूरी आलात, बीज और ज़रूरी ज़मीन बिल्कुल मुफ्त फराहम की जाती थी। अगर किसी बाशिंदे को लीबिया में इलाज, मुआलजे या तालीम की सहूलत मुयस्सर नहीं तो हुकूमत बिना किसी खर्चे के बैरून मुल्क भिजवाती थी। लीबिया में अगर कोई शख्स अपनी गाड़ी खरीदना चाहता तो हुकूमत 50% सब्सिडी फराहम करती थी। पेट्रोल की कीमत $0.14 फी लीटर थी। लीबिया पर कोई बैरूनी कर्जा नहीं था और लीबिया के असासों की कुल मालियत तकरीबन $150 अरब से ज़ायद थी, जिन पर अब मगरबी ममालिक का कब्जा है। अगर कोई बाशिंदा ग्रेजुएशन करने के बाद भी नौकरी हासिल ना कर पाता तो हुकूमत उसे उसकी तालीमी इस्तेदाद के मुताबिक मुफ्त तनख्वाह अदा करती थी और उस वक्त तक उसे फ्री तनख्वाह दी जाती थी जब तक कि उसकी नौकरी ना लग जाए। नाज़रीन, मुल्क के तेल से हासिल होने वाली आमदनी का एक मखसूस हिस्सा तमाम लीबियाई बाशिंदों के बैंक अकाउंट्स में जमा करवा दिया जाता था। माँ को हर बच्चे की पैदाइश पर हुकूमत की तरफ से $5,000 मुफ्त फराहम किए जाते थे। नाज़रीन, क़ज़ाफ़ी ने मुल्क की सहराई आबादी के पेश नज़र दुनिया का सबसे बड़ा मसनूई दरिया बनाने का प्रोजेक्ट भी शुरू किया था ताकि पूरे मुल्क में साफ़ पानी की फराहमी यकीनी बनाई जा सके। इन सहूलियात जो क़ज़ाफ़ी ने अपनी आवाम को दे रखी थी के अलावा अमेरिका और बरतानिया की नज़र में कर्नल क़ज़ाफ़ी के कुछ और गुनाह भी थे। उन्होंने बादशाहत के दौरान लीबिया पर राज करने वाले दौलतमंद, तालीम याफ्ता, क़दामत पसंद तबके को ख़त्म करके लीबिया में सोशलिज़म लाना अपना मिशन बनाया। उन्होंने लीबिया की तेल की पैदावार में इजाफा किया और कानूनी निज़ाम में इस्लाम का मजहबी कानून मुतारफ़ कराया। उन्होंने अवाम की कबायली वाबस्तगियों को दबाने के लिए काम किया ताकि एक कौम की मुतहिदा शनाख्त पैदा हो सके। लीबिया का कंट्रोल संभालने के बाद क़ज़ाफ़ी ने अमेरिका की इसराइल परवर पॉलिसियों पर तनकीद करने लगे। इसके बावजूद अमेरिका और बरतानिया ने क़ज़ाफ़ी से सफारतकारी बढ़ा दी, लेकिन क़ज़ाफ़ी ने इनकी हिमायत से साफ इनकार कर दिया और अमेरिका और बरतानिया दोनों को साम्राज्य और किसी हद तक फ्रांस और सोवियत यूनियन जैसा सफ़ाक कहा और कौमी खुद मुख्तारी को ज़ाहिर करने के लिए और लीबिया को गैर मुल्की मदाखलत से पाक रखने के लिए क़ज़ाफ़ी ने मुतालबा किया कि अमेरिका और बरतानिया अपने फ़ौजी अड्डों को लीबिया से ख़त्म करें। उन्होंने लीबिया में मुकीम 10,000 अतालवियों और यहूदियों की एक छोटी तादाद को भी बेदखल कर दिया। सन 1973 में जब इसराइल ने लीबिया के एक हवाई जहाज़ को मार गिराया जो मिस्र से इसराइली फ़िज़ाई हदूद में भटक गया था, क़ज़ाफ़ी को मिस्र से पहले इस वाक़े का बदला लेने और फिर चार्टर्ड बैरी जहाज़ को डबोकर जवाबी कार्रवाई करने पर नाराजगी का निशाना बनाया गया था। 1981 में अमेरिकी सदर रोनाल्ड रीगन ने क़ज़ाफ़ी को मशरिक़ वुस्ता का पागल कुत्ता करार दे दिया। जवाब में क़ज़ाफ़ी ने मॉस्को का दौरा करके और वारसा मुआहदे में शामिल होने की धमकी देकर रीगन की मुखालफत कर दी। नाज़रीन, रीगन ने वाशिंगटन में लीबिया का सफारत खाना बंद कर दिया, लीबिया के तेल पर पाबंदी आयद कर दी और अमरीकी कंपनियों को लीबिया में कारोबार करने से सख्ती से मना कर दिया। अमरीकी और लीबिया की फ़ौजों में बहुत सी छोटी छोटी झड़पें भी हुईं। इसके बाद रीगन ने अमरीकी फ़ौज को बहेरा रूम के साहिल पर लीबिया के साहिल से दूर खलीज सर्ट में मशक़ें करने का हुक्म दे दिया। नाज़रीन, आखिरकार 15 अप्रैल 1986 को अमरीकी फ़ौज ने लीबिया पर कई फ़िज़ाई हमले किए, फ़ौजी तनसीबात पर बमबारी की
کی اور 100 کے قریب لیبین باشندے شہید کر دیے گئے اور قذافی کے گھر کو نشانہ بنایا گیا، جن سے ان کے 2 بیٹے زخمی ہو گئے۔ امریکہ کی بین الاقوامی سطح پر مذمت کی گئی، لیکن ریگن کو امریکہ میں بہت سراہا گیا اور ادھر اس واقعے کی وجہ سے عرب اقوام قذافی سے ہمدردی کا باعث بنی۔ 1988 میں اسکاٹ لینڈ میں لا کر بی کے پین ایم فلائٹ 103 کو اڑا دیا گیا، جس میں 259 مسافر ہلاک کر دیے گئے۔ برطانوی تفتیش کاروں نے 2 لیبیائی باشندوں کو مشتبہ افراد کے طور پر شناخت کیا اور مطالبہ کیا کہ لیبیا ان کو برطانیہ کے حوالے کر دے۔ قذافی نے انکار کر دیا، جس کی وجہ سے اقوام متحدہ نے لیبیا کے خلاف معاشی پابندیاں عائد کر دیں، جس سے لیبیا کی معیشت کو شدید نقصان پہنچا۔ ناظرین، افریقی ریاستوں میں متعدد ریاستوں نے اقوام متحدہ کی پابندیوں کی مخالفت کی، جو بالآخر 1998 میں اس وقت ختم کر دی گئیں جب قذافی نے جنوبی افریقہ کے صدر نیلسن منڈیلا کو ہالینڈ میں بم دھماکے کے ملزمان کی حوالگی کی نگرانی کی اجازت دینے پر اتفاق کیا۔ 2000 کی دہائی کے اوائل میں قذافی نرم پڑتے ہوئے نظر آئے۔ افریقہ کی اقوام کو متحد کرنے میں ان کی دلچسپی بڑھتی گئی اور قذافی افریقی یونین کے لیے چیمپئن بن گئے، اور انہوں نے افریقی براعظم کے لیے ایک ہی کرنسی، ایک ہی فوج اور ایک ہی پاسپورٹ کی تجویز پیش کی۔ لیبیا نے دونوں ممالک کے مابین تعلقات معمول پر لانے کے لیے بھی برطانویوں کے ساتھ بات چیت کا آغاز کیا، اور بعد میں عراق جنگ سے متاثر ہو کر انہوں نے لیبیا کے کیمیائی اور جوہری ہتھیاروں کے پروگراموں کو منسوخ کر دیا تھا۔ ناظرین، اس سے امریکہ لیبیا کو دہشت گردی سے متعلق ریاستی سرپرستوں کی فہرست سے نکالنے پر مجبور ہو گیا۔ جب ایک معتدل مزاج قذافی سامنے آئے، لیکن وہ بھی امریکی اتحادی نہیں بن سکے، اور مغرب کے ساتھ بہتر تعلقات کے باوجود قذافی نے اپنے مغرب مخالف بیانات کو جاری رکھا۔ افریقہ اور لاطینی امریکہ میں سامراجیوں کو دراندازی سے روکنے کے عزم میں وینزویلا کے صدر ہیوگو شاویز کے ساتھ شامل ہونا، نیٹو کا مقابلہ کرنے کے لیے جنوبی بحر اوقیانوس کے معاہدے کی تنظیم کے قیام کی تجویز، نیو یارک میں اقوام متحدہ کی جنرل اسمبلی سے پہلی بار خطاب کرتے ہوئے 2009 میں مغربی جارحیت کی مذمت کے لیے اپنی تقریر کا استعمال، یہ سب معمر قذافی کے جرائم کی تفصیل تھی۔ لیکن ان کے 3 ایسے کارنامے جو ان کی شہادت کا سبب بنے وہ یہ تھے کہ پاکستان کو ایٹمی پروگرام کے لیے $100 ملین کی رقم اس وقت فراہم کی جب پاکستان پر ہر طرف سے پابندیاں لگی ہوئی تھیں۔ اس رقم سے پاکستان نے اپنا ایٹمی پروگرام شروع کیا تھا۔ دوسری غلطی قذافی کی یہ تھی کہ انہوں نے ہمیشہ پوری دنیا کے مسلمانوں کو اکٹھا کرنے کی کوشش کی، کبھی افریقی ممالک کا بلاک تو کبھی عرب ممالک کا بلاک، لیکن ہمارے مسلمان ممالک نے قذافی کی بات کبھی نہیں مانی اور آپس میں ہی لڑنے مرنے پر متفق رہے۔ اور تیسری چیز میں تو قذافی نے حد کر دی جب انہوں نے سونے اور چاندی کے سکوں میں لین دین کا فیصلہ کیا اور انہوں نے کہا کہ پیپر کرنسی جعلی کرنسی ہے۔ ناظرین، قذافی کے ان گناہوں کی بدولت ہی امریکہ نے کرنل قذافی کو شہید کروا دیا تاکہ لیبیا کی عوام کو ایک ظالم ڈکٹیٹر سے نجات مل سکے۔ دوستو، اگر آج لیبیا کو دیکھا جائے تو ہر طرف افراتفری ہے۔ پورا ملک پچھلے 10 سالوں میں شدید خانہ جنگی کا سامنا کر رہا ہے۔ عوام غربت اور بے روزگاری کی چکی میں پس رہے ہیں۔ تیل کی آمدنی نہایت کم رہ گئی ہے۔ لیبیا کی کرنسی شدید تنزلی کا شکار ہے۔ بیرونی سرمایہ کاری بالکل ختم ہو چکی ہے۔ پورے ملک میں بدعنوانی اور لوٹ مار رائج ہے۔ دوستو، فیصلہ آپ کے ہاتھوں میں ہے کہ کون صحیح تھا اور کون غلط۔ اسی امید کے ساتھ آپ سے اجازت چاہتے ہیں کہ یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اگر ویڈیو پسند آئی ہو تو اسے اپنے دوستوں کے ساتھ زیادہ سے زیادہ شیئر کیجیے گا۔ ویڈیو کو لائک لازمی کریں اور چینل کو لازمی سبسکرائب کر لیں تاکہ اسی طرح کی دلچسپ ویڈیوز آپ کو ملتی رہیں۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا اور اپنے اس چینل کا بھی۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔ بسم اللہ